आदाब सामईन, हस्ब वादा आकाशवाणी श्रीनगर के शोबे खबर के खुसूसी प्रोग्राम भारत विकास डायरी का एक और शुमारा लेकर शबीरुज़्ज़मा आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि प्रोग्राम के पहले अंक में हम श्रीनगर पार्लिमानी हलके के तहत आने वाले दक्षिणी कश्मीर के जिला पुलवामा की बात कर चुके हैं, तो आइए आज के प्रोग्राम में मध्य कश्मीर के जिला गांदरबल पर नजर दौड़ाते हैं। जिला गांदरबल भी अपनी खूबसूरती के एतबार से बहुत ही मशहूर है। इस जिले में शोहरे आफाक सयाहती मकाम सोनमर्ग वाक़ा है, जो सालाना बुनियाद पर लाखों सयाहों को अपनी जानिब माइल करता है। यहीं से पवित्र अमरनाथ गुफा के लिए भी एक रास्ता जाता है। जिला गांदरबल जुनूब की तरफ से दरियाए सिंध और शुमाल की तरफ से दरियाई किशन गंगा के किनारों के बीच वाक़ा है। ये दोनों दरिया इंसानी आबादी के साथ साथ चरिंदो परिंद की प्यास बुझाने के अलावा यहाँ के खेतों को भी खूब सैराब करते हैं। सियासी मंजरनामे पर जिला गांदरबल 2 असम्बली नशस्तों पर मुश्तमिल है, जबकि पार्लिमानी एतबार से ये वस्ती कश्मीर यानी श्रीनगर पार्लिमानी नशस्त के साथ आता है। जिले में आने वाले लोकसभा इंतखाबात से कबल ही इंतखाबी मशीनरी की तरफ से क्या कुछ इंतजामात और तैयारियां की जा रही हैं, नई हदबंदी के बाद कौन से इलाके पे किस तरह का फर्क पड़ा, जिले में राय दहिंदगान की तादाद क्या है, ये सारी तफसील जानने के लिए चलते हैं गांदरबल में मौजूद अपने नामानिगार साबिर अय्यूब के पास। जैसे जैसे हमारे मुल्क के पार्लिमानी इंतखाबात सर पे हैं, इंतखाबी अमल में फाल शिरकत की अहमियत को उजागर करना नागुज़ीर है। जबकि इंतखाबात एक महज वाक़ियात नहीं बल्कि एक जमहूरी सेटअप की सग बुनियाद है, जो आवाम के जरिए और आवाम के लिए हुकूमत की जौहर को मुजस्सम कर रहे हैं। वोट के इस्तेमाल का हक हर फर्द का बुनियादी हक है, जो हमारी कौम के मुस्तकबिल की तश्कील के लिए एक ताकतवर हथियार के तौर पर काम करता है। इस तनाजुर में यह जरूरी है कि वोटिंग के जौहर को एक संजीदा फर्ज के तौर पर तस्लीम किया जाए, न कि महज एक गैर मामूली इंतखाबात जमहूरियत की एक बुनियाद के तौर पर है, जो शहरियों को ऐसे नुमाइंदे मंतखब करने का मौका फराहम करते हैं जो इनके तहफ़्फ़ुज़ात और ख्वाहिशात का इजहार करेंगे। अपना वोट डालकर हमें एक ऐसी हुकूमत की तश्कील में अपना हिस्सा डालना चाहिए जो हमारी इज्तिमाई मर्जी की अक्कासी करता हो। हर वोट एक आवाज है और इज्तिमाई तौर पर वो हमारी कौम की सिम्मत का तयन करने के लिए एक संजीदा रोल अदा करती है। लिहाजा हम पर फर्ज है कि हम इस हक को समझदारी, दियानतदारी और जिम्मेदारी के साथ इस्तेमाल करें। पार्लिमानी इंतखाबात हमारी मुल्क की तारीख का एक अहम लम्हा है। ये वो वक्त है जब हमारे मुल्क की तकदीर इसके शहरियों के हाथ में है। हुकूमती मशीनरी इन इंतखाबात के लिए कमर बस्ता है और इस बात को यकीनी बनाती है कि अमल हमवार, आजादाना और मुनसिफाना हो। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया हमारे इंतखाबी अमल का निगरान है और आइंदा चंद दिनों में इंतखाबात की तारीखों का ऐलान भी हो सकता है, जो कि इंतखाबी अहमियत के हामिल जमहूरी मशक के आगाज का इशारा भी होगा। हर हक राय दहिंदगान के लिए जरूरी है कि वो इन इंतखाबात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले, क्योंकि हर डाला गया वोट हमारी कौम के रोशन मुस्तकबिल की तामीर की तरफ एक कदम होगा। ये एक मौका होता है कि हम अपने नुमाइंदों को जवाबदेह बनाए और ऐसी पॉलिसियां तश्कील दे जो हम और आने वाली नस्लों को मुतासिर करे। श्रीनगर पार्लिमानी कॉन्स्टिट्यूंसी के हदूद में श्रीनगर, बड़गाम, पुलवामा के इलाकों के साथ साथ जिले गांदरबल के 2 असम्बली नशस्तों गांदरबल और कंगन आते हैं। अब चूंकि इलेक्शन तैयारियों का अमल जारी है, जबकि ये अमल हतमी मरहले में दाखिल हो चुका है और इलेक्शन कमीशन की तरफ से 1 या 2 हफ्तों के अंदर इलेक्शन तारीखों का ऐलान भी हो सकता है। जिले गांदरबल के 2 असम्बली नशस्तों जो श्रीनगर पार्लिमानी नशस्त का हिस्सा है, इसमें जकूरा और गुलाबाग
کے علاقوں کو چھوڑ دیا گیا ہے، جبکہ صفا پورہ اور پہلی پورہ کو شامل کیا گیا ہے۔ ضلع میں 2024 کے انتخابات کے لیے رائے دہندگان کی تعداد 2,04,527 ہے، جس میں 1,02,553 مرد جبکہ 1,01,973 خواتین ووٹران شامل ہیں۔ اس سے قبل 2019 کے انتخابات میں کل 1,76,169 رائے دہندگان تھے اور اس الیکشن کے دوران ووٹنگ کی شرح 17.59% تھی۔ ضلع میں الیکشن تیاریوں اور دیگر مزید جانکاری کے لیے جب اس نمائندے نے ڈپٹی کمشنر گاندربل شامبیر IAS جو ضلع کے ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر بھی ہے رابطہ قائم کیا تو انہوں نے تفصیلی جانکاری دیتے ہوئے کہا، ہم لوگوں نے ابھی جو پارلیمنٹری الیکشن ہے اس کے لیے ہم لوگوں نے اسپیشل اسمبلی ریویژن، سبری ریویژن، کئی سارے ریویژنز بھی ہوئے ہیں، ہمارے آفیسرز کی ٹریننگ بھی ہوئی ہے۔ جو الیکشن کمیشن کے نارمس ہیں ان سب نارمس کے حساب سے ہماری پوری پرکریا ہم لوگوں نے ابھی تک کی ہے۔ ٹل ڈیٹ ہماری ساری چیز تیار ہے اور جیسے ہمارا ٹائم ٹیبل ہے اس کے حساب سے ہم لوگ آن ٹریک۔ چونکہ 2024 میں تو نئے ووٹرز آ گئے، اس میں کتنا فرق ہے اور جو 2019 میں تھے کتنے تھے اور آج کتنے ہیں؟ 2019 کا آنکڑا دیکھا جائے تو اس ٹائم ہمارے پاس 1,76,169 لوگ جو تھے ٹوٹل ہمارے پاس الیکٹوریٹ تھا، اور اس بار جو ہم لوگوں نے سمری ریویژن بھی کیا ہے اور ہم لوگوں نے اپنی جو چیزیں جتنی اچھے سے ایکسرسائز کری ہے تو ہمارے پاس کل ملا کے 2,04,527 لوگ جو ہے ہمارے الیکٹر رول آ چکے ہیں، جس میں میل اور فیمیل اپروکسیمیٹلی ہمارے 50% ہی ہے۔ تو مطلب کہ ہمارا اپروکسیمیٹلی جو 30,000 سے زیادہ کا ہم لوگوں نے اس بار ایڈیشن کیا ہے ابھی تک۔ تو آپ کے کتنے کانسٹیچوئنسیز آتے ہیں ٹوٹل جو پارلیمنٹری کانسٹیچوئنسیز میں سری نگر کے؟ ٹوٹل ہمارے سری نگر کے پارلیمنٹری کانسٹیٹوئنسی کے اندر ہمارے پاس جو پولنگ اسٹیشن ہے وہ 207 آتے ہیں، ہے نا، اور اس کے اندر جو نیا ایریا جو ہمارا اسمبلی کے حساب سے ہمارے پاس جو ڈیلیمیٹیشن بیڈ ہوا ہے اس میں ہمارے پاس صفا پورہ، پہلی پورہ 2 ایریا ہمارے انکلوڈ ہوئے ہیں، اور گلاب پارا اور چکورا جو ہے جس میں 9 پولنگ اسٹیشن تھے وہ ہمارے ایکسکلوڈ ہوئے ہیں۔ کنگن کا کتنا جو ٹوٹل جو ہمارے جو ووٹران ہے وہ کتنے تھے اور گاندربل کے کتنے تھے؟ ٹوٹل ہمارے پاس میں ووٹران جو ہے ایگزیکٹ فگر تو میرے پاس بیک اپ والا ابھی نہیں ہے، لیکن ٹوٹل وہی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں 2,04,527 جو ہے ٹوٹل ہمارے پاس دونوں کانسٹیٹوئنسی ملا کر ہمارے پاس الیکٹوریٹ ہوتا ہے ضلع کا۔ کوئی میسج جو ینگ یوتھز کے لیے یا ووٹران کے لیے ہے کہ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے؟ انڈیا ایک وائبرنٹ ڈیموکریسی ہے، اور یہ وائبرنٹ ڈیموکریسی اسی لیے وائبرنٹ ہے کیونکہ یہاں پر جو ہے سب کو سمان ادھیکار ہے ووٹ کرنے کا، اور مجھے لگتا ہے کہ اس سے اچھا ہمارا جو الیکشن کمیشن جو کام کر رہا ہے اس سے اچھا کام شاید ہی کہیں پر ہر جگہ ہوتا ہو، اور جو مجھے لگتا ہے کہ ووٹ کی طاقت جو ہے سب لوگ جانتے ہیں آج کے، اور سب لوگوں کو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ جو اربن اپیتھی کی بات رہتی ہے ان لوگوں تک پہنچنے کی ضلع پرشاسن کے دوارا بھی کوشش کی جا رہی ہے، اور میں آپ کے مادھیم سے بھی یہی بات کروں گا کہ جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں ان کو بھی اپنے ووٹ کو صحیح استعمال کرنا چاہیے، میکسیمم ہم لوگ ووٹ کریں تاکہ صحیح بندہ جو ہے چن کے آئے۔ اگر کسی کو کوئی اپڈیٹ ہے، کوئی شکایت ہے تو اس کے لیے اپنے جو آپ کے ایریا کے ووٹران ہے وہ کس سے رجوع کریں؟ ٹھیک ہے، ہمارے پاس میں جیسے ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر ہوں، ہمارے یہاں پہ ڈپٹی DO بھی ہوتی ہیں، اور ہمارے پاس دونوں اسمبلی کانسٹیٹوئنسی میں ایک ACS اور ایک دونوں ERO بھی ہے، تو آپ لوگ وہاں پر بھی جا کے دونوں آفیسز میں لوگوں کو پتا بھی ہے، وہاں پر جا کے اپنی سمسیاں بتا سکتے ہیں لوگ، اور کسی کو اور کچھ ٹیسٹ چاہیے تو وہ ہمارے آفس میں بھی بتا سکتا ہے۔ رئیس صاحب، کیا آپ کے پاس یہ آنکڑے ہیں کہ جو پولنگ اسٹیشنز ہیں کتنے سینسیٹیو اور کتنے سپر سینسیٹیو تھے اور کتنے نارمل تھے پچھلے بار، اور آج کتنے رکھے گئے ہیں؟ پچھلی بار ہمارا پولنگ پرسنٹیج ٹوٹل 18% تھا پریویس لوک سبھا میں، ہے نا، اور ہمارے پاس ٹوٹل جو ہمارے اس سال پولنگ اسٹیشن 260 ہے، پولنگ لوکیشن 214 ہے۔ ابھی ہمارے جو سینسیٹیو ہے وہ ہم لوگوں نے 104 پولنگ اسٹیشن، ہائپر سینسیٹیو 94 اور نارمل ہمارے 62 ہے، اور اس کے کرائٹیریا ہے وہ سیٹ کرائٹیریا کے حساب سے یہ چیزیں آتی ہیں نا، تو اس کے اندر جو کرائٹیریا فلفل کرتے ہیں اس کے حساب سے ہم کو بائیفرکیشن کیا جاتا ہے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ گاندربل سے ڈپٹی کمشنر شامبیر IAS۔ ضلع گاندربل میں دلچسپی کے مرکز کے طور پر ماتا خیر بھوانی کا مندر ہے، جہاں ہر سال لگنے والے میلہ خیر بھوانی میں عقیدت مندوں کا تانتا بندھا رہتا ہے۔ اس کے علاوہ سید قمر الدین شاہ رحمۃ اللہ علیہ، حضرت میر بابا حیدر رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت نظام الدین کیانوی رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے بھی یہاں مذہبی سیاحت کے مراکز کے طور پر
उभरे हुए हैं। यहाँ मानसबल और नारानाग जैसी मकामात मकामी और गैर मकामी सैलानियों को अपनी जानिब माइल करते हैं। जिला गांदरबल में अक्सर लोग कृषि से वाबस्ता हैं, जबकि आबादी का एक बड़ा हिस्सा छोटे बड़े कारोबार से जुड़ गया है। जिले में रहने वाले ऐसे कई सारे लोग हैं जो सरकारी और गैर सरकारी शोबे में बड़े बड़े ओहदों पर फाइज हैं। भारत विकास डायरी के आज के इस अंक में बस इतना ही। कैसा लगा आपको हमारा ये खास प्रोग्राम? अपना फीडबैक जरूर दीजिए। हमारा ईमेल आईडी है radiokashmir@gmail.com। प्रोग्राम के एक और शुमारे में एक नए जिले के चुनावी और तरक्याती मंजरनामे पर बात होगी। जब तक के लिए आकाशवाणी श्रीनगर के समाचार कक्ष की इस पेशकश के साथ ही शिबीर जमां को दीजिए इजाजत। शब बखैर।